ग्रामी, खुदावंद यस्सु मसीह में मैं आपको सलाम पेश करता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप अपने ख़ानदान समेत यस्सु मसीह में खुश हैं, मज़बूत हैं और ईमान में मसीह खुदावंद की सूरत और सीरत पर बढ़ते चले जा रहे हैं। मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ A4U टीवी में, जिसका मतलब है अगापे लव फॉर यू, यानी कि इलाही मोहब्बत आपके लिए। तो ये मोहब्बत इलाही है जिसकी वजह से मुझे आपकी खिदमत में हाज़िर होना पड़ता है और खुदा के कलाम की उन बातों को आपके साथ बांटना पड़ता है, क्योंकि मैं आपको अपना घराना समझता हूँ, आपको ऑनलाइन एक कलीसिया समझता हूँ और मैं अपनी ज़िम्मेदारी समझता हूँ कि मैं आपके साथ खुदा के कलाम की उन बातों को बांटूँ जो खुदावंद मुझे आपके लिए और मेरे लिए या मेरे घराने के लिए देता है। तो इसलिए मेरा ये फ़र्ज़ बनता है कि मैं आपके साथ इन बातों को बांटूँ, आपके साथ इन बातों को शेयर करूं, आपके साथ इन बातों के रूहानी मतलब को बयान करूं जो पाक रूह हमें अता करता है। अज़ीज़ान मन, इस वक्त इस माशरे में जिसमें मैं और आप ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जिसमें मैं और आप जी रहे हैं, यकीन कीजिए आज बहुत सारे लोग जो हैं वो ज़ाती रास्तबाजी का शिकार हो गए हैं। और खुदावंद यस्सु मसीह के कलाम की ये जामे और वाज़े तालीम है कि हमारी नेकी, हमारी ज़ाती रास्तबाजी, हमारी ज़ाती खुद पसंदी हमें खुदा के नज़दीक काबिल कबूल नहीं बनाती। हमें यस्सु मसीह की रास्तबाजी की ज़रूरत है। हमारे अपने अमाल, अपने नेक काम तो यकीन करें ऐसे हैं, खुदा के कलाम में यशायाह नबी फरमाते हैं जैसे गंदे कपड़े हों, जैसी गंदी धज्जियाँ हों, इसलिए वो खुदा के हुज़ूर काबिल कबूल नहीं है। आज बहुत सारे लोग इस माशरे में, इस सोसाइटी में अपने आप को दूसरों से अक्लमंद और बाकी लोगों को बेवकूफ़ समझते हैं। और ये बात सच है, आपने तजुर्बा किया होगा कि यानी हर एक शख्स इतना अपने आप को अक्लमंद आज इस माशरे में समझता है कि वो लोगों को धोखा देना, लोगों से फ्रॉड करना, लोगों को चीट करना अपना हक समझता है। वो समझता है कि अगर मेरे पास कुछ खाने के लिए नहीं है या मेरे पास अपनी औलाद को पालने के लिए कुछ नहीं है, तो मैं चाहे चोरी करूं, चाहे चीटिंग करूं, चाहे फ़रेब दूं, चाहे लालच करूं, जो कुछ मर्ज़ी करूं, मैं अपने फैमिली को भी तो मैंने आखिर पालना है ना। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि आज इस माशरे में, आज इस सोसाइटी में जहां मैं और आप रह रहे हैं, लोग अपनी उस खुद फरेबी का इतने शिकार हो गए हैं कि ना सिर्फ वो गुनाह करके फ़ख्र करते हैं बल्कि उस गुनाह का जवाज़ पेश करते हैं और अपने आप को रास्तबाज ठहराने की गरज से, अपने आप को दुरुस्त साबित करने की गरज से भी उनके पास बेशुमार दलाइल हैं और उनका एक अपना मंतक है और उनकी एक अपनी ज़ाती रास्तबाजी है जिसकी बिना पर वो कसूरवार होने के बावजूद भी अपने आप को राइचस तस्वर करते हैं या अपने आप को वो दुरुस्त साबित करने के लिए बेशुमार दलाइल देते हैं। आज इस वक्त में अगर आप हिंदुस्तान की बात कर लें या आप पाकिस्तान की बात कर लें, तो जो पढ़े लिखे अहबाब हैं, यानी जो एजुकेटेड फैमिलीज़ हैं, वैसे तो वो गिनी चुनी ही हैं, पाकिस्तान में हो या हिंदुस्तान में हो या उन माशरों में, लेकिन उन लोगों ने जो तालीम याफ्ता हैं अपने आप को कलीसियाओं से, चर्च से इतना अलग करके रखा हुआ है कि उन्होंने अपना सेल्फ स्टैंडर्ड जो है उसको मेंटेन करके रखा हुआ है कि वो खुदा के लोगों के साथ, कलीसियाओं के साथ मिलकर इबादत नहीं करना चाहते, क्योंकि उनका एक अपना स्टैंडर्ड है, उन्होंने एक अपना मेयार बना रखा है, इसलिए वो कलीसियाओं में नहीं जाते। इसमें कोई शक नहीं है कि मौजूदा खुदाम जो हैं ज़्यादातर तालीमी तौर पर बहुत उनसे पीछे हैं, इल्म के लिहाज उनसे बहुत पीछे हैं। ये लोग जो अपने आप को तालीम या मर्तबे में आला तसव्वुर करते हैं, दूसरे लफ्ज़ों में वो हैं भी, फिर भी वो अपनी ज़ाती रास्तबाजी का इस हद तक शिकार हो गए हैं कि अब वो खुदा की कलीसिया के साथ या खुदा के लोगों के साथ बैठना पसंद ही नहीं करते। इंसान का शुरू ही से ये मसला रहा है कि पहले तो वो खुदा के पास आता नहीं है, और अगर वो खुदा के पास आ जाए तो फिर खुदावंद के साथ चलने की बजाय या खुदावंद को फॉलो करने की बजाय वो खुदावंद के आगे आगे दौड़ता है और फिर कहता है खुदावंद अब तू मुझे फॉलो कर। फिर वो खुदावंद को भी सिखाना चाहता है। पहले तो लोग खुदावंद यस्सु मसीह के पास आते नहीं हैं, और अगर वो आ जाते हैं
तो फिर वो खुदावंद यीशु मसीह को या खुदा को भी लीड करना चाहते हैं। यही हाल इस अपर क्लास सोसाइटी का है। पहले तो ये कलीसिया में, गिरजा घर में आते नहीं हैं, और अगर आ जाएं तो फिर ये चाहते हैं कि अब हमारे तरीक़ाकार से या हमारी मर्ज़ी से या जैसे हम चाहते हैं कलीसियाई निज़ाम भी उसी तरह से चलना चाहिए। ये आजमाइश इसराइली बादशाहों तक भी रही। कई दफ़ा इसराइली बादशाहों ने, यहूदी बादशाहों ने भी खुदा के घर में आके कुर्बानियाँ चढ़ाना चाहिए। जो काम उनका नहीं था उन्होंने वो करना चाहा। लेकिन अजीज़ा ने मन, जो काम खुदा ने जिसको दिया है उसी का काम है, उसी को करना है। हाँ, अगर वो अपनी ज़िम्मेदारी से वो काम नहीं निभाता तो इसका हिसाब खुदावंद उससे लेगा। यीशु मसीह जब आसमान पर गए तो उन्होंने आदमियों को इनाम दिए। कईयों को उन्होंने नासे बनाया, कईयों को उन्होंने उस्ताद बनाया, कईयों को उन्होंने चरवाहे या मुबश्शिराने अंजील बनाया है। तो हर एक का एक अपना काम है, हर एक की अपनी खिदमत है। अब अगर कोई अपनी खिदमत नहीं कर रहा तो उसका हिसाब उसे अपने मालिक को देना है। हम अपनी ज़ाती रास्तबाजी की बिना पर उस शख्स को जो अपनी ज़िम्मेदारी नहीं निभा रहा क्यों परखें या उसकी अदालत क्यों करें, और उसकी गैर ज़िम्मेदारी को बहाना बनाकर हम कलीसिया से अलग अपने आप को क्यों रखें, या हम खुदा के लोगों से रफ़ाकत रखने में आर महसूस क्यों करें सिर्फ़ इस बिना पर कि वहाँ जाने से मुझे कुछ हासिल नहीं होता। देखें, वहाँ आप जब जाते हैं, खुदा के लोगों के साथ आप इबादत करते हैं, खुदा के लोगों के साथ मिल के आप प्रस्तश करते हैं, तो आपकी बरकत का दारो मदार खुदा की हजूरी पर है, खुदा पर है, ना कि आपके उस रहनुमा पर या लोगों पर है। हाँ, उसने जो मैं फरमाया है कि इकट्ठे होने से बाज ना आओ, तो इसलिए मैं इकट्ठे होने से बाज नहीं आना। अजीज़ा ने मन, इब्तदाई कलीसिया पर गौर करें तो क्या रसूल इकट्ठे नहीं हुआ करते थे? क्या इब्तदाई कलीसिया इकट्ठी नहीं हुआ करती थी? क्या वो मिल के रसूलों से तालीम नहीं पाते थे? क्या वो मिल के दुआ नहीं करते थे? क्या वो मिल के रोटी नहीं तोड़ते थे? क्या वो रफ़ाकत नहीं रखते थे? आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने मर्तबे की वजह से, अपनी अना की वजह से, अपनी सेल्फ राइचसनेस की वजह से अपने आप को खुदा के लोगों से दूर कर रखा है। और नतीजा आप उस अपर क्लास सोसाइटी में देख लें कि बहुत सारी लड़कियां और बहुत सारे लोग ईमान से फिर गए, दूसरे मज़हब में उन्होंने शादियां की, और फिर उनकी औलाद जो पैदा हुई, ना वो हंस रहे ना वो कव्वे रहे, ना वो इधर के रहे ना वो उधर के रहे। कहते हैं ना, धोबी का कुत्ता, ना घर का ना घाट का। तो फिर यही इंजाम उनके साथ हुआ, वजह कि उनके अंदर खुदा के कलाम की जो मोहब्बत थी वो बैठी नहीं है। अंजील का पैगाम उन्होंने सुना तो सही, मगर अंजील जो उन्हें सुनाई गई थी उनके दिलों में ईमान के साथ बैठी नहीं है। क्यों? क्योंकि उन्होंने ईमान की मश्क नहीं की, उन्होंने अपने भाइयों के साथ दुख सहना कबूल नहीं किया, उन्होंने अपने आप को अपर सोसाइटी में रखा। और वजह क्या है? वजह यह है कि उनकी ज़ाती रास्तबाजी, उनकी ज़ाती अकल। मैंने अर्ज़ किया ना शुरू में कि बहुत सारे लोग हैं जो अपने आप को दूसरों से अक्लमंद समझते हैं और बाकी सारे लोगों को बेवकूफ़ समझते हैं। और बहुत सारे लोग हैं जो अपनी ज़ाती रास्तबाजी में खो के रह गए हैं। पहले भी अर्ज़ किया, पहले तो कोई शख्स खुदावंद के पास आता नहीं है, और अगर कोई आ जाता है तो फिर वो खुदावंद की भी रहनुमाई करना चाहता है, वो खुदावंद को भी लीड करना चाहता है। आज बहुत सारे ऐसे घराने हैं जो कलीसियाओं से कट के उन्होंने अपनी 1.5 इंच की मस्जिद बना ली है। खुदा के घर से दूर होके अपनी ज़ाती रास्तबाजी की वजह से वो अपने ही घर के अंदर बहुत सी अपने घराने की ख़ास तौर पे ज़िंदगियों को स्पॉइल कर रहे हैं या अपनी ज़िंदगी को स्पॉइल कर रहे हैं। उनके ख्याल के मुताबिक चर्च के अंदर उनकी वो रूहानी ज़रूरतें नहीं पूरी होती। उनके ख्याल के मुताबिक चर्च जाना उनके लिए फ़ायदेमंद नहीं है, क्योंकि जितना पादरी साहब को आता है उससे ज़्यादा उन्हें खुद आता है। इसलिए उनकी ज़ाती रास्तबाजी ने उन्हें जो फ़रेब दे रखा है, उस फ़रेब की वजह से वो खुद तो पामाल हो रहे हैं, अपना घराना भी पामाल कर रहे हैं। और याद रखें कि जो वो बीज आज बो रहे हैं, इनकी फसल उन्हें काटनी पड़ेगी, और आखिर एक दिन ये होगा कि इनकी रास्तबाजी का समर इनकी औलाद को, इनके घरानों को काटना पड़ेगा। क्यों? कि आज ये अपने ख़ानदान को, अपनी औलाद को, अपनी बीवी को, अपने बच्चों को खुदा के घर से दूर रखते हैं, अपने स्टेटस की बिना पर, अपनी अना की बिना पर,
اپنی سیلف رائچسنس کی بنا پر یا اپنے منطق کی بنا پر، اور آخر ایک وقت آئے گا کہ ان کی اولاد، ان کا گھرانہ ہمیشہ سے خدا کے گھر سے کٹ جائے گا، یعنی خدا کی کلیسیا سے کٹ جائے گا، کیونکہ ان کا مرتبہ، ان کا سٹیٹس وہ سوچتے ہیں کہ خدا کی کلیسیا کے مطابق نہیں ہے۔ اور جب یہ گھرانہ، جب یہ لوگ، جب یہ خاندان، ایسے لوگ خداوند کی کلیسیا سے کٹ جاتے ہیں، تو پھر راہ ظاہر ہے انہیں رفاقت رکھنے کے لیے تو سوسائٹی میں لوگ چاہیے، کیونکہ کہا جاتا ہے نا مین از اے سوشل اینیمل، تو پھر انہیں رفاقت رکھنے کے لیے، فیلوشپ رکھنے کے لیے تو سوسائٹی میں لوگ چاہیے۔ اب وہ خدا کے لوگوں کے ساتھ تو سوسائٹی کے اندر، معاشرے کے اندر رفاقت نہیں رکھتے، تو پھر انہیں رفاقت رکھنے کے لیے معاشرے کے لوگ چاہیے، بے ایمان چاہیے، اور جب بے ایمانوں کے ساتھ وہ رفاقت رکھیں گے تو یاد رکھیں کہ خدا کے کلام میں لکھا ہے فریب نہ کھاؤ، بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں۔ اور ایسا ہوتا ہے اور ایسا ہوا ہے۔ آج جو ہماری شوبز میں لڑکیاں ہیں، غور کریں تو جنہوں نے غیر اقوام میں شادیاں کر لیں، شوبز میں آئیں اور جنہوں نے اپنا سٹیٹس مینٹین رکھا، آج ان کی روحانی طور پر سمجھ جو ہے خدا کے کلام میں وہ کہاں ہے؟ آج جو اپنے خداوند یسوع مسیح کا انکار کر گئیں، آج جو اپر سوسائٹی میں رہتے ہوئے اپنے سٹیٹس کو مینٹین رکھتے رکھتے اپنی ابدی زندگی گنوا بیٹھے، ان کا انجام آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے۔ تو اگر آپ کسی اسی سوچ کے پیروکار ہیں تو میری آپ سے درخواست ہے کہ آئیں ہوش کے ناخن لیجئے، اور خداوند خدا کی جو کلیسیا ہے زمین پر، وہ اس کا بدن ہے، وہ اس کے لوگ ہیں، چاہے ان کا مرتبہ لو ہے آپ کی نظر میں، چاہے ان کا سٹینڈرڈ کتنا لو ہے، لیکن پھر بھی وہ یسوع مسیح کی کلیسیا ہے، پھر بھی وہ اس کے نام سے کہلاتے ہیں۔ ہاں کمیاں خامیاں ہیں، ہم سب میں ہیں، ہم سب انسان ہیں، لیکن اگر آپ فرشتوں کی تلاش کر رہے ہیں زمین پر تو وہ آپ کو نہیں ملیں گے۔ فرشتے آسمان پر ہوں گے، اور آسمان پر جب آپ جائیں گے تو تب آپ کی ملاقات فرشتوں سے ہوگی، آپ فرشتوں کی مانند ہوں گے، لیکن زمین پر رہتے ہوئے ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ ہی جینا پڑے گا، ایک دوسرے کو ان کی کمزوریوں سمیت یسوع مسیح میں قبول کرنا پڑے گا، اور ایک دوسرے کو یسوع مسیح میں گلے لگانا پڑے گا۔ اور یاد رکھیں، میں یہ عرض آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ بائبل مقدس میں پالوس رسول یہ کہتے ہیں، کلسیوں کے خط میں دوسرے باب کی 8ویں آیت میں لکھتے ہیں، جو میں آیت آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں، وہ لکھتے ہیں کہ خبردار کوئی شخص تم کو اس فلسفی اور لا حاصل فریب سے شکار نہ کر لے جو انسانوں کی روایت، دنیوی ابتدائی باتوں کے موافق ہیں، نہ کہ مسیح کے موافق۔ عزیزان من، کوئی شخص بھی آپ کو لا حاصل علم سے اور فلسفی سے شکار نہ کرے، چاہے وہ فلسفی کسی دوسرے کی ہو یا وہ فلسفی آپ کی ذاتی ہو، چاہے وہ فلسفہ آپ کا اپنا ہے یا کسی کا فلسفہ ہے، لیکن وہ فلسفہ آپ کو شکار نہ کر لے، آپ کو اپنی راست بازی ہی فریب نہ دے دے، اور آپ اپنی ہی راست بازی کے فریب میں آ کر خدا کی کلیسیا سے نہ کٹ جائیں، خدا کے گھر سے نہ کٹ جائیں۔ خداوند چاہتا ہے کہ آپ خدا کے لوگوں کے ساتھ میل ملاپ رکھیں، رفاقت رکھیں۔ خدا چاہتا ہے کہ جس طرح ابتدائی کلیسیا آپس میں رفاقت رکھتی تھی، خدا کے گھر میں، عبادت خانے میں وہ عبادت اکٹھے کیا کرتے تھے، اسی طرح آپ بھی خدا کے لوگوں کے ساتھ مل کر عبادت کریں، اپنی 1.5 انچ کی مسجد نہ بنائیں۔ کسی نے کیا ایک خوبصورت شعر کہا ہے کہ مسجد تو بنا لی پل بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، دل اپنا پرانا پاپی تھا برسوں سے نمازی بن نہ سکا۔ دیکھیں، الگ اپنے منطق پر کھڑے ہو کے شناخت کرانا کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن یہ غور کریں کہ کہیں آپ اپنے ہی فلسفے کا شکار تو نہیں ہو گئے، کہیں آپ اپنے ہی ہاتھوں سے ڈیسیو تو نہیں ہو گئے، کہیں آپ لا حاصل علم سے جو آپ نے حاصل کیا ہے اپنے آپ سے یا کسی سے، کہیں آپ اس کا شکار تو نہیں ہیں۔ یاد رکھیں، کوئی آپ کو شکار نہ کر لے، خدا کے کلام میں لکھا ہے، کیونکہ پالوس رسول دوسرے کرنتھیوں 5 باب کی 18ویں اور 19ویں آیت میں فرماتے ہیں، میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں، جس نے مسیح کے وسیلے سے اپنے ساتھ ہمارا میل ملاپ کر لیا اور میل ملاپ کی خدمت ہمارے سپرد کی۔ مطلب یہ ہے کہ خدا نے مسیح میں ہو کر اپنے ساتھ دنیا کا ملاپ کر لیا اور ان کی تقصیروں کو ان کے ذمے نہ لگایا، اس نے میل ملاپ کا پیغام ہمیں سونپ دیا ہے۔ 20ویں آیت، پس ہم مسیح کے ایلچی ہیں، گویا ہمارے وسیلے سے خدا التماس کرتا ہے
ہم مسیح کی طرف سے منت کرتے ہیں کہ خدا سے میل ملاپ کر لو۔ میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے رسول کے ساتھ مل کے آپ سے منت کرتا ہوں کہ خدا کے ساتھ میل ملاپ کر لو۔ اب آپ سوچیں گے کہ خدا کے ساتھ تو میرا میل ملاپ ہے، یہ کیسا میل ملاپ ہے؟ آپ خدا کی کلیسیا کے ساتھ تو میل ملاپ نہیں رکھتے، مگر خدا کے ساتھ کہتے ہیں کہ آپ کا میل ملاپ ہے۔ خدا کا جو بدن ہے اس کے ساتھ تو آپ کا میل ملاپ نہیں ہے، لیکن آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ میں خدا کے ساتھ میل ملاپ رکھتا ہوں؟ دیکھیں، اس نے ہمیں میل ملاپ کا پیغام سونپا ہے جب اس نے ہماری تقصیروں کو ہمارے ذمے نہیں لگایا اور اپنے ساتھ ہمارا میل ملاپ کر لیا ہے۔ تو نہ صرف اپنے ساتھ ہمارا ملاپ کیا ہے، اس نے میل ملاپ کا پیغام ہمیں بھی سونپ دیا ہے۔ اور رسول کہتا ہے بھائیو آؤ ہم التماس کرتے ہیں، مسیح میں منت کرتے ہیں کہ خدا کے ساتھ میل ملاپ کر لو، خدا کی کلیسیا کے ساتھ عزیزان من میل ملاپ کر لو۔ آپ کی ذاتی راست بازی، آپ کی تعلیم، آپ کا تعلیمی معیار، آپ کی دولت کے انبار، آپ کی خوبصورتی، آپ کی جوانی، آپ کی خوبصورتی کی دولت، آپ کی جوانی کی دولت، آپ کی معاشرتی دولت، معاشرے میں آپ کا سٹینڈرڈ اور ایک وقار آپ کو کبھی بھی خدا کے لوگوں سے دور نہ رکھے۔ خدا کا خاندان اس زمین پر ہے اور اس نے اس خاندان کا حصہ بننے کے لیے آپ کو بلایا ہے۔ ابتدائی کلیسیا میں جب بھی لوگ یسوع مسیح پر ایمان لاتے تھے تو خدا انہیں ہر روز کلیسیا میں ملا دیتا تھا۔ آج آخری دور میں آپ کلیسیا کے ساتھ مل رہے ہیں یا آپ کلیسیا سے نکل رہے ہیں، فیصلہ آپ کا اپنا ہے۔ اگر آپ کلیسیا میں نکل گئے تو معاشرے میں بے شمار ایسی مثالیں موجود ہیں جو کلیسیا سے الگ ہوئے، وہ پھر بے دین ہی ہوئے ہیں، وہ پھر بے ایمان ہی ہوئے ہیں، ان کی اولاد خداوند سے کٹ کے رہ گئی ہے، ان کا نام بھی کتاب حیات سے یقیناً کٹ جائے گا جنہوں نے یسوع مسیح کا انکار کیا ہے۔ اب چناؤ آپ کا اپنا ہے کہ آپ یسوع مسیح کی راست بازی پر بھروسہ کر کے میل ملاپ کا پیغام جو اس نے آپ کو اور مجھے دیا ہے اس پر عمل کرنا چاہتے ہیں، یا آپ اپنی راست بازی اور سیلف ڈیسیپشن پر، سیلف رائچسنس پر بھروسہ کر کے خدا کی کلیسیا سے کٹے رہنا چاہتے ہیں، یا اپنی الگ ہی ایک آئیڈینٹی اور الگ پہچان بنا کے اپنے آپ کو متعارف کروانا چاہتے ہیں، یا آپ کا منطق ہی آپ کا خدا بن گیا ہے، یا آپ کی فلسفی ہی آپ کا خدا بن گئی ہے، یا خدا آپ کا خدا ہے۔ چناؤ آپ کا اپنا ہے۔ میں آپ کو پالوس رسول کے ساتھ مل کر دعوت دیتا ہوں کہ یسوع مسیح میں منت کرتا ہوں کہ آؤ بھائیو، آؤ بہنوں، خدا کے ساتھ میل ملاپ کر لیں، کیونکہ جو بندے خدا کے ساتھ میل ملاپ کرتے ہیں وہی خداوند یسوع مسیح کے ارشاد اعظم کی تکمیل کرنے کے قابل ہو سکیں گے۔ اگر ہم آج یسوع مسیح کے وسیلے سے خدا کے ساتھ میل ملاپ کر لیتے ہیں تو یقین کریں کہ ہمارے واسطے گواہی کے بھی دروازے کھل جائیں گے، اور ہمارے خاندانوں کے اندر بھائی چارہ، محبت، کیئر اور فکر آ جائے گی، اور ہم ایمان میں مضبوط ہوں گے، کیونکہ پالوس رسول کہتے ہیں کہ زیادہ لکڑیاں جلتی ہیں جب تو زیادہ دیر تک جلتی ہیں۔ دیکھیں، آپ الگ ہو گئے تو آپ بہت جلدی بجھ جائیں گے۔ دنیا کی ہوس، دنیا کی تاریکی آپ کو بجھا کے رکھ دے گی۔ پیسے کا لالچ آپ کو خدا سے محبت نہیں کرنے دے گا۔ شہرت کا لالچ، مرتبے کا لالچ، سٹیٹس آپ کو کبھی خداوند کے حضور حلیم نہیں ہونے دے گا۔ اس لیے عزیزوں، میں منت کرتا ہوں مسیح میں کہ آؤ ہم خدا کے ساتھ میل ملاپ کر لیں، یعنی خدا کی کلیسیا کے ساتھ میل ملاپ کر دیں، اور آج اپنی اس ذاتی راست بازی کے چنگل سے باہر نکل آئیں۔ میری دعا ہے خداوند آپ کو ان باتوں کے وسیلے سے، آج کے اس میسج کے وسیلے سے گہرائی کے ساتھ سوچنے کا فضل عطا کرے، اور آپ یسوع مسیح میں خدا کے ساتھ اور اس کے لوگوں کے ساتھ میل ملاپ کر لیں۔ اپنا خیال رکھیں، دوبارہ ملاقات ہوگی ایک نئے پیغام کے ساتھ۔ تب تک اجازت دیجیے۔ آپ کا خیر اندیش پاسٹر ہیرس حسین، اگاپے فیلوشپ چرچ انٹرنیشنل۔